वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सदर ट्रंप से मुलाकात आज वाशिंगटन में होगी। व्हाइट हाउस के मुताबिक मुलाकात ओवल ऑफिस में होगी। तफसील बता रहे हैं वाशिंगटन में नुमाइंदा जियो न्यूज़ अजीम एम मियां। हम इस वक्त वाशिंगटन डीसी में हैं और सदर ट्रंप और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दरमियान चंद घंटों बाद मुलाकात होने वाली है। ये मुलाकात तुर्की के सदर तैयब उर्दगान के मुलाकात और उनके एजाज़ में दिए गए दोहराने के बाद होगी। इसमें इत्तलात के मुताबिक मीडिया को अलाउ नहीं किया गया, लेकिन इस मुलाकात में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र जो हैं पाकिस्तान के, वो शामिल होंगे और गालिबन इन्हीं के काउंटर पार्ट जो हैं वो इस तरफ से इस मीटिंग में शामिल होंगे। इस मीटिंग के बारे में ये कहा जा रहा है कि ये मीटिंग इंतहाई अहम है, लेकिन इससे पहले न्यूयॉर्क में जो एक मुलाकात हुई थी वज़ीर आज़म के साथ और दीगर ममालिक के मुस्लिम ममालिक के जो सरबराहान थे उनके साथ, उसके बाद जो एलामिया मुश्तरका जारी किया गया है, उस मुश्तरका एलामिया में अब भी इनका ममालिक का तो वो मिलता है, मौक़िफ़ मिलता है, लेकिन अमेरिका की तरफ से उसके मौक़िफ़ का कोई इजहार नहीं किया गया। जी, और अब कुछ बात करेंगे एशिया कप की। सुपर 4 महिला के मैच में पाकिस्तान ने बांग्लादेश को जीतने के लिए 136 रन का हदफ दे दिया है। आज के मैच में जो टीम जीती वो फाइनल के लिए क्वालिफाई कर जाएगी। आज के मैच में पाकिस्तान का टॉप ऑर्डर नाकाम रहा। 49 रन पर पाकिस्तान के 5 खिलाड़ी पेविलियन लौट गए। साइम अयूब एशिया कप में चौथी बार 0 पर आउट हुए। मोहम्मद हारिस 31 रन बनाकर नुमाया। एशिया कप सुपर 4 महिला के मैच में पाकिस्तान ने बांग्लादेश को जीत के लिए 136 रन का हदफ दे दिया है। आज के मैच में जो टीम जीतेगी वो फाइनल के लिए क्वालिफाई कर जाएगी। खेल में सियासत लाने पर भारतीय कप्तान सूर्य कुमार यादव को आईसीसी मैच रेफरी रिची रिचर्डसन ने सरजनिश की है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की शिकायत पर सूर्य कुमार यादव को समाअत के लिए बुलाया गया। भारतीय कप्तान ने गलती का एतराफ़ किया। आईसीसी ने दोनों तरफ का मौक़िफ़ सुनकर समाअत मुकम्मल कर ली। केस का तफसीली फैसला कल सुनाया जाएगा। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की शिकायत पर आईसीसी मैच रेफरी रिची रिचर्डसन ने भारतीय कप्तान सूर्या कुमार यादव को तलब किया और 14 सितंबर को पोस्ट मैच बयान पर वजाहत मांगी। भारतीय कप्तान सूर्या कुमार यादव ने अपनी गलती का एतराफ़ किया। मैच रेफरी ने उनकी सरजनिश की। तफसीली फैसला आईसीसी की जानिब से कल सुनाया जाएगा। ज़राए का कहना है कि पीसीबी ने समाअत के दौरान सूर्या कुमार के खिलाफ मुखालिफ दलीलों के अंबार लगा दिए। आईसीसी ने दोनों अतराफ के मौक़िफ़ को सुनकर समाअत मुकम्मल की। सूर्या कुमार के खिलाफ मजीद कार्रवाई का इम्कान है। पीसीबी ने आईसीसी को लिखे खत में शिकायत की थी कि सूर्या कुमार 14 सितंबर को मैच के इख्तिताम पर खेल में सियासत लाए, जानबूझकर पहलगाम वाक़या और ऑपरेशन सिंदूर का जिक्र किया। सूर्या कुमार का बयान बराह रास्त पाकिस्तान के खिलाफ था, खेल की शोहरत को नुकसान पहुंचाया। आईसीसी फ्री गाजा फ्रीडम इज़ ह्यूमन राइट के नारों को कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी करार दे चुका है। सूर्या कुमार यादव के खिलाफ कार्रवाई ना की गई तो क्रिकेट का मैदान सियासी अखाड़ा बन जाएगा। पाकिस्तान ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि आईसीसी फ्री गजा फ्रीडम इज़ ह्यूमन राइट्स के नारों को कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी करार दे चुका है। सूर्या कुमार यादव के खिलाफ कार्रवाई ना की गई तो क्रिकेट का मैदान सियासी अखाड़ा बन जाएगा। अभी आपको बताएंगे मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने भी अपनी बेटी को कैंसर से बचाव की वैक्सीन लगवा ली है। मुर्तज़ा वहाब के तर्जुमान के मुताबिक मुर्तज़ा वहाब ने कहा है कि वैक्सीन ही कैंसर जैसे मुज़र मरज़ से बचाव का मौसर हल है। कौम बगैर किसी खौफ के वैक्सीन लगवाए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक बार फिर वफाकी हुकूमत से बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जरिए सैलाब मुतासिरीन को इमदाद देने का मुतालबा किया है। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि कुदरती आफत की सूरत में विफाक सफ़े अव्वल का किरदार अदा करती है। विफाक की जिम्मेदारी है कि वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के जरिए लोगों की मदद करे। बिलावल भुट्टो ने आलमी सतह पर इमदाद की अपील करने का मुतालबा भी दोहराया। दुनिया भर में वफाक सफ़े अव्वल का किरदार अदा करते हैं, तो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम वो वाहिद तरीक़ेकार है कि वफाकी हुकूमत मुतासिर लोगों को फौरी तौर पर रिलीफ पहुंचा सके। ये स्टैंडर्ड प्रैक्टिस रह चुका है। हम कैसे कह सकते हैं, क्या हम अपने अना की वजह से या पता नहीं क्यों ये फ़ैसला किया गया है वफाकी हुकूमत की तरफ से, उनको अपना पॉलिसी पे नज़रसानी करना चाहिए और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के थ्रू सपोर्ट दिया जाए। आलमी सतह पे इंटरनेशनल अपील दर्ज करना चाहिए था। वो फौरी तौर पे आपको मदद में मैं तनकीद नहीं कर रहा हूँ, आप पूरा अपना कोशिश कर रहे होंगे, लेकिन अगर आप 100 रुपये खर्च कर रहे हो तो 200 रुपये होता खर्च कर। ये दहशत गर्दी का ख़ास तौर पे बलूचिस्तान में, मगर सिर्फ बलूचिस्तान में नहीं, पख्तूनख्वा में और दूसरी जगहों में भी
जिस अंदाज से इसका फॉल ऑफ काबुल के बाद इजाफा हुआ है वो क्वांटिटेटिवली आपके सामने है। भारत इस बात को छुपाता भी नहीं है कि वो माली मदद मखसूस दहशतगर्दी के तंजीमों को पहुंचा रहे हैं। ये इशू को हम आलमी सतह पे भी रेस कर रहे हैं। कोशिशें जारी हैं कि इसको पाकिस्तान के अंदर भी एड्रेस किया जाए। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का कहना है कि अफसोस है पीपल्स पार्टी ने पंजाब में सैलाब पर सियासत की, रोज़ नए मशवरे आ रहे होते हैं। कहते हैं BISP के ज़रिए पैसे दे, 10,000 से किसी का क्या बनेगा। हम सैलाब मुतासरीन को 10 लाख रुपए तक दे रहे हैं। तारीख का बदतरीन सैलाब आया के अलावा 4 महीने से पंजाब में बारिशें हो रही हैं। तो मैं हमारे एलाए हैं पीपल्स पार्टी, मुझे अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि उन्होंने पंजाब में सैलाब के मामले में उन्होंने सियासत की है। आसिफ ज़रदारी साहब मेरे बुजुर्ग हैं, मैं उनके दिल से एहतराम करती हूँ। बिलावल मेरा छोटा भाई है, मगर मैं ये कहना चाहती हूँ कि अपने जो पीपल्स पार्टी के स्पोक्स पर्सन हैं उनको समझाएं। हम ये नहीं बात करते कि सिंध ने क्या किया है, दफ्तर से नहीं निकले, सिंध का क्या हाल है, मैं उस पर अभी बात नहीं करना चाहती। और पंजाब में सैलाब आया है तो बात क्या हो रही है? बात ये हो रही है कि BISP के जरिए इमदाद दे लोगों को। मुफ्त मशवरे आ रहे हैं लगातार कि क्यों दुनिया से इमदाद नहीं मांग रहे, क्यों दुनिया के आगे हाथ नहीं फैला रहे, ये मशवरे आ रहे हैं। बड़ा सिंपलिस्टिक सोल्यूशन ढूंढा है कि BISP के जरिए 5-5, 10-10 हज़ार रुपया लोगों को दे दो। 5-5 जिसका लाखों का नुकसान हो गया, इनकी फसलों का नुकसान हो गया, वो बेचारे 10-15 हज़ार रुपए से क्या करेंगे? उसका BISP के 10,000 रुपए से कुछ नहीं बनेगा। और मुझे कहा जाता है कि दुनिया के आगे हाथ क्यों नहीं फैला रहे, इमदाद क्यों नहीं मांग रहे। कब तक पाकिस्तान यूं हाथ फैला के दुनिया के सामने खड़ा रहेगा? कब तक पाकिस्तान ये कहेगा कि प्लीज हमारा सैलाब आ गया, अल्लाह के वास्ते हमारी मदद कर दो? तो जो NFC से हमें इतने पैसे मिलते हैं और तमाम सूबों को मिलते हैं, अरबों खरबों रुपया मिलता है, वो किस लिए? कोई बाइज्जत शख्स ये बात कैसे कर सकता है? मुझे समझ नहीं आती इस बात की। कोई खुददार शख्स ये बात कैसे कर सकता है? मैंने अभी तक मैंने शहबाज शरीफ साहब से भी 1 रुपया ना मांगा है ना लिया है। मैं हल्फन ये बात करती हूँ कि ये भी नहीं मैं कह सकती ना कि मैंने किसी को किसी कार्ड के जरिए पैसे ट्रांसफर कर लिए तो अब कश्ती पकड़ो और खुद ब खुद इवैक्यूएट होके और रेस्क्यू होके आ जाओ। वो जो अरबों रुपए का रेस्क्यू का ऑपरेशन हुआ है, वो सब मरियम नवाज शरीफ पंजाब के अवाम का जो पैसा है उससे कर रही है। मुझे किसी की इमदाद की जरूरत नहीं है। हर चीज का इतना सिंपलिस्टिक सोल्यूशन नहीं होता कि कार्ड के जरिए पैसे ट्रांसफर कर दो। वज़ीर मुमलिकत बराए खजाना बिलाल अजहर खियानी ने कहा है कि ना बिलावल भुट्टो सरदारी को प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए थी और ना ही मरियम नवाज शरीफ को जवाब देना चाहिए था। पीपल्स पार्टी के आगा रफीउल्लाह ने कहा मुस्लिम लीग नून ने पीपल्स पार्टी से किए गए मुआहदों पर अमल नहीं किया। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम कैपिटल टॉक में तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाहिद खटक ने दावा किया कि तहरीक इंसाफ का पेशावर में जलसा कामयाब होगा। बिलावल साहब और मरियम नवाज शरीफ साहब एक दूसरे के आमने सामने आ गए हैं। ये आप तस्लीम करेंगे कि आपकी सफारती कामयाबियों पर ये जो सियासी लड़ाई है ये हावी हो गई है? इस तरह का मुकालमा होना आइडियल नहीं है। जो हकीकत है मेरे ख्याल से ना पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस शायद उस तरह होनी चाहिए थी, ना उसके जवाब की ज़रूरत होनी चाहिए। चलें अलायंस है ना हमारा इनके साथ एग्रीमेंट हुआ था कि जी हम लोकल बॉडीज इलेक्शन पंजाब में कराएं। हमारा इनके साथ अलायंस हुआ था कि किसान के ऊपर आपने मूवमेंट ही बंद कर दी। कम से कम किसान का ऐसा गला घोट दिया कि वो पंजाब भेजे, पख्तूनख्वा किसी पठान भाई को भेजे, किसी सिंधी भाई को भेजे, किसी बलोच भाई को भेजे। किसान कम से कम इतना, आपने उस पर भी पाबंदी ले। आपने हमारे साथ जितने भी मुआहदे किए उस पर हम वो बात करें नहीं। पेशावर में जलसा करने की क्या वजह है और इस जलसे की क्या अहमियत है? 27 को इंशाल्लाह हमारा बहुत बड़ा जलसा होने जा रहा है। पैगाम जाएगा एक यूनिटी का। पंजाब से लोग आएंगे, खैबर पख्तूनख्वा सिंध के लोग आएंगे, तो क़ियादत एक स्टेज के ऊपर होगी, कौम नीचे खड़ी होगी। जो पेशावर में 27 सितंबर को जलसा होगा वो कोई बड़ा जलसा नहीं होगा? जलसा करें जी, आपका हक है, आप जलसा करें, मगर मेरे लिए इर्रेलेवेंट है। अच्छा। उस जलसे की कोई अहमियत नहीं है। वफाकी वज़रा अमीर मुकाम और तारिक फजल चौधरी ने मुजफ्फराबाद में जॉइंट एक्शन कमेटी से मुज़ाकरात किए। अमीर मुकाम ने कहा कि कमेटी के मुतालबात मान लिए।
کشمیر میں بجلی 3 روپے فی یونٹ اور آٹا بھی سستا فراہم کر رہے ہیں۔ کمیٹی نے مہاجرین کی نشستیں ختم کرنے کا غیر آئینی مطالبہ کیا۔ ایسا کرنا مقبوضہ کشمیر کے عوام سے بے وفائی ہوگی۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی سے کہہ دیا ہے کہ یہ آئینی اور قانونی معاملہ ہے، آپ عوام کا مینڈیٹ لے کر الیکشن جیتیں، اسمبلی میں آئیں، پھر ترامیم کرائیں۔ ان مذاکرات پر جیو نیوز سے بات کرتے ہوئے سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عتیق نے کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف کا عوامی ایکشن کمیٹی سے مذاکرات کے لیے کمیٹی بنانا اچھی پیش رفت ہے۔ کئی معاملات طے بھی ہو گئے، لیکن پھر جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی جانب سے ایسے مطالبات لائے گئے جو کمیٹی کے دائرہ اختیار ہی میں نہیں تھے اور نہ ہی ان معاملات کا تعلق عوامی مسائل سے تھا۔ دیکھیے یہ بڑی اچھی پیش رفت ہے کہ مرکزی حکومت نے وزیر اعظم پاکستان نے کمیٹی بنائی، 2 مرکزی وزراء مفاد کے عوامی ایکشن کمیٹی سے بات چیت کی اور ان سے مذاکرات کیے، ان کے معاملات اور مسائل سنے، اور بہت سارے جو ہماری معلومات ہے اس کے مطابق بہت سارے معاملات اور مسائل ایسے تھے جن پر اتفاق ہو گیا اور جن کے حل کے لیے اتفاق کر لیا گیا، لیکن اس کے باوجود بعض باتیں ایسی بیچ میں لائی گئی کہ جن کا تعلق اس کمیٹی کے دائرہ اختیار میں نہیں تھا اور جن کا کوئی تعلق عوامی مسائل سے بھی نہیں تھا، تو جس کی وجہ سے یہ سارا سلسلہ کسی نہ کسی وجہ سے متاثر ہوا۔ ورنہ یہ بہت اچھا اقدام تھا میں سمجھتا ہوں حکومت پاکستان کا کہ وہ عوامی مسائل کے حل کے لیے اور آزاد کشمیر میں جو بھی ضروریات عوام کی پیدا ہوئی ہیں، عوامی سطح پہ پیدا ہوئی ہیں، کسی طبقے کی طرف سے بھی پیدا ہوئی ہیں، ان کو حل کرنے کے لیے انہوں نے بھرپور کوشش کی۔ آزاد کشمیر کی حکومت نے کوشش کی، ایک کمیٹی نے کوشش کی، آزاد کشمیر کے نمائندے بھی موجود تھے، لیکن آخر میں بعض ایسے مطالبات عوامی ایکشن کمیٹی کی طرف سے سامنے آئے جو قابل حل بھی نہیں تھے اور ان کی جوریسڈکشن میں بھی نہیں تھے، جن کا تعلق آئین کے ساتھ تھا، لیجسلیشن کے ساتھ تھا، اور جن کا تعلق عوامی مسائل کے ساتھ بھی نہیں تھا۔ اس پر شاید پھر چیزیں جو ہیں وہ رک گئی اور یہ معاملہ آگے نہیں بڑھ سکا۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ خواتین کی شمولیت کے بغیر کوئی معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا۔ کراچی میں خواتین کو پنک سکوٹیز دینے کی تقریب سے خطاب میں بلاول بھٹو کا کہنا تھا کہ خواتین کو محفوظ سفر سمیت ہر شعبے میں سہولت فراہم کرنا پیپلز پارٹی کا مشن ہے۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے اسکوٹی چلانے والی خواتین کو احتیاط کا مشورہ دیا۔ رپورٹ کر رہے ہیں کامران رضی۔ کراچی سمیت سندھ بھر میں خواتین کو خود مختار بنانے کے لیے سندھ حکومت کی جانب سے خواتین کو ماحول دوست اسکوٹیز دینے کی تقریب منعقد ہوئی۔ بلاول بھٹو نے اپنے خطاب میں کہا کہ کوئی بھی معاشرہ خواتین کی شمولیت کے بغیر ترقی نہیں کر سکتا، مگر ہمارے ہاں ملازمت پیشہ خواتین کو گھر سے دفتر تک مختلف مسائل کا سامنا ہوتا ہے۔ کراچی پہلا شہر ہے جہاں پیپلز پارٹی نے ان مسائل میں کمی اور خواتین کو روزگار سمیت ہر سہولت مہیا کرنے کے لیے پنک بس کا منصوبہ بھی شروع کیا ہے۔ دنیا بھر میں ایسے افسوس کے ساتھ ممالک ہیں کہ وہ خواتین کے حقوق پہ پابندیاں لگا رہے ہیں، خواتین کے موبلٹی پہ، ٹرانسپورٹ پہ مختلف طریقے سے پابندیاں لگا رہے ہیں۔ وہاں آپ کا سندھ حکومت خواتین کو ہر لحاظ سے موقع فراہم کرنا چاہتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس پنک سکوٹر کی فیسلٹی کے تھرو نہ صرف ان کو یہ موبلٹی کا ایک طریقہ کار ہے، مگر اوورآل ہمارا معیشت میں ان کو اپنے روزگار پہنچانے میں ایک آسانی ہوگا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے ملک کی تعمیر و ترقی میں خواتین کے کردار کا اعتراف کرتے ہوئے یہ مشورہ بھی دیا کہ خواتین اسکوٹی چلاتے وقت تمام احتیاطی تدابیر کو اختیار کریں۔ منسٹر ٹرانسپورٹ ایکسائز منسٹر کے ساتھ مل کے آپ انشور کیجئے گا کہ یہ اسکوٹیز رجسٹر بھی ہو بیفور دے کم آن دا روڈ۔ ویری گڈ، مجھے ادھر سے بتا رہے ہیں کہ آج رجسٹر ہو جائیں گی، بیکاز آپ کو پتہ ہے آئی ٹیک ویری سیریس افینس اگینسٹ پیپل ہو ڈونٹ رجسٹر وہیکلز اینڈ ڈرائیو آن دا روڈز۔ تو یہ اسکوٹیز رجسٹر ہو کے ایکسائز کے ساتھ اور پھر روڈ پہ آئیں گے، یہ ضروری ہے۔ سندھ کے سینئر وزیر برائے ٹرانسپورٹ شرجیل انعام میمن نے کہا کہ آج با اختیار خواتین کی جانب پیش رفت کا تاریخی دن ہے۔ ماحول دوست اسکوٹیز کے ساتھ خواتین کی سفری رکاوٹوں کا خاتمہ کر رہے ہیں۔ انٹرنیشنل فوڈ چین نے خواتین کو ڈرائیونگ ٹریننگ میں سپورٹ کیا۔ دسمبر میں پاکستان کی پہلی پنک ٹیکسی کا آغاز کریں گے۔ تقریب کے دوران ہال میں خواتین نے پنک اسکوٹیز چلانے کا مظاہرہ بھی کیا۔ کامران رضی، جیو نیوز، کراچی۔
اسلام آباد میں وکلاء صحافیوں اور سیاسی رہنماؤں کی گول میز کانفرنس میں 26ویں آئینی ترمیم اور عدلیہ کی آزادی کے لیے ملک گیر تحریک چلانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اعتزاز احسن نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ملک کو پھر وکلاء تحریک کی جدوجہد کرنے کی ضرورت ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے کہا کہ تحریک وکلاء چلائیں گے، پی ٹی آئی ساتھ دے گی۔ ایمان مزاری نے کہا انصاف کی خاطر عوامی تحریک کے ذریعے جدوجہد کرنی ہوگی۔ کانفرنس سے جسٹس ریٹائرڈ شاہد جمیل، سلمان اکرم راجہ، بیرسٹر علی ظفر، سردار لطیف کھوسا اور سینیٹر حامد خان نے بھی خطاب کیا۔ وزارت خزانہ نے 1225 ارب روپے کے پاور سیکٹر سرکولر ڈیٹ کے حل کا خیر مقدم کیا ہے اور کہا ہے کہ مسئلے کے حل میں وزارت توانائی، اسٹیٹ بینک، پاکستان بینکس ایسوسی ایشن اور 18 بینکوں نے تعاون کیا ہے۔ گردشی قرضے کا حل بجلی کمپنیوں کے لیے کیش فلو کو محفوظ بنائے گا اور بینکوں کی لیکوڈیٹی کو بحال کرے گا۔ غریب صارفین کو ٹارگیٹڈ سبسڈی اور سوشل سیفٹی نیٹ کے ذریعے تحفظ فراہم کیا گیا ہے۔ پاکستان کے پاور سیکٹر کے گردشی قرض کا موجودہ حجم ملک کے وفاقی ترقیاتی بجٹ سے بھی 66% زیادہ ہے۔ پاور سیکٹر کا گردشی قرض جولائی 2025 تک 1661 ارب روپے ریکارڈ کیا گیا۔ گردشی قرض دراصل ہے کیا، اس کے بڑھنے کی وجوہات کیا ہے اور اس کی روک تھام کے لیے حکومت کیا اقدامات کر رہی ہے، یہ سب جانتے ہیں اسلام آباد سے سیف الرحمان کی رپورٹ میں۔ پاور سیکٹر کا گردشی قرض تب جنم لیتا ہے جب بجلی چوری، وصولیوں میں ناکامی اور لائن لاسز میں اضافے کے باعث فروخت کی گئی بجلی کی پوری قیمت وصول نہیں ہوتی۔ جب بجلی تقسیم کار کمپنیاں خریدی گئی بجلی کی پوری قیمت ادا نہیں کرتی تو سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی بجلی پیدا کرنے والی کمپنیوں کو مکمل ادائیگیاں نہیں کر پاتی اور پیداواری کمپنیاں فیول کی ادائیگیاں کرنے میں مشکلات کا شکار ہو جاتی ہیں۔ بجلی کی پیداوار سے لے کر تقسیم اور فیول سپلائی تک پورا نظام مالی عدم توازن کا شکار ہو جاتا ہے۔ بجلی پیداواری کمپنیوں کو ادائیگیوں کے لیے حکومت کو بینکوں سے سود پر قرض لینا پڑتا ہے اور یہ بوجھ صارفین کے کندھوں پر لا دیا جاتا ہے جو باقاعدگی سے بل ادا کرتے ہیں اور بجلی کے ہر یونٹ کے عوض 3 روپے 23 پیسے سرچارج کی شکل میں ادا کر رہے ہیں۔ گردشی قرض بڑھنے کی دیگر وجوہات میں ماضی میں آئی پی پی ایس کے ساتھ کیے گئے مہنگے معاہدے، حکومت کی طرف سے سبسڈی کا بروقت جاری نہ کیا جانا بھی شامل ہے۔ موجودہ حکومت نے آئی پی پی سے مذاکرات کیے تو پاور سیکٹر کے گردشی قرض میں کمی آنا شروع ہو گئی۔ گردشی قرض 2400 ارب روپے سے کم ہو کر 1661 روپے تک آ چکا ہے، جسے اب حکومت بینکوں کے ساتھ 1225 ارب روپے کے قرض معاہدوں کے بعد آئندہ 6 سالوں میں صفر پر لانا چاہتی ہے۔ تاہم اس عرصے میں بجلی صارفین پر 3 روپے 23 پیسے فی یونٹ کا بوجھ برقرار رہے گا۔ سیف الرحمان، جیو نیوز، اسلام آباد۔ لاہور کے علاقے اقبال ٹاؤن میں 5 افراد نے مسجد کے چندے کے ڈبے ہتھوڑوں سے توڑ کر لوٹ لیے۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے ملزمان نے دن دہاڑے یہ واردات کی۔ پولیس نے واقعے کا مقدمہ درج کر لیا، تاہم ابھی تک کوئی گرفتاری عمل میں نہیں آ سکی۔ لاہور کے علاقے اقبال ٹاؤن میں 5 افراد نے مسجد کے چندے کے ڈبے ہتھوڑوں سے توڑ کر لوٹ لیے۔ یہ ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ملزمان نے دن دہاڑے یہ واردات کی ہے۔ پولیس نے واقعے کا مقدمہ درج کر لیا ہے، ابھی تک کوئی گرفتاری نہیں کی جا سکی۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا میں 25 ملزمان نے دن دہاڑے جیولری سٹور سے تقریباً $1 ملین کا سامان لوٹ لیا۔ پولیس کے مطابق 3 ملزمان کے پاس بندوقیں تھیں جبکہ دیگر کے پاس توڑ پھوڑ کرنے کے لیے آلات تھے۔ یہ واردات 22 ستمبر کو کی گئی۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی سزا معطلی کی درخواستوں کی سماعت نیب کے اسپیشل پروسیکیوٹر ارشد جاوید بھٹی نے بیماری کے باعث 16 اکتوبر تک ملتوی کر دی۔ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر نے کہا کہ نیب کے لیے آخری موقع ہے، اگلی سماعت پر کیس نہ چلا تو ڈی جی نیب کو طلب کریں گے۔ بیرسٹر سلمان صفدر نے کہا نیب ہمیشہ تاخیری حربوں سے کام لیتا ہے، نیب کو معلوم تھا کہ صبح کارروائی نہیں چلانی تو انہیں بھی بتا دیتے، یہ ساری رات انجوائے کرتے رہے اور وہ کیس کی تیاری میں لگے رہے۔ بچے سوشل میڈیا پر نامناسب مواد دیکھتے ہیں، تعلیم اور اخلاق تباہ ہو رہا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی گئی، بچوں کے سوشل میڈیا استعمال پر پابندی لگانے کی استدعا۔ چیف جسٹس عالیہ نیلم نے کہا کہ درخواست پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کو دی جائے اور درخواست وصولی کی تفصیل سے عدالت کو آگاہ کیا جائے۔ ابھی آپ کو بتائیں گے سابق فرانسیسی صدر نکولس سرکوسی کو 2007 میں صدارتی مہم کے دوران لیبیا کے صدر معمر قذافی سے فنڈز لینے پر 5 سال قید کی سزا سنا دی گئی۔ سرکوسی 2007 سے 2012 کے دوران فرانس کے صدر رہے۔ سرکوسی فرانس کی تاریخ میں جیل جانے والے پہلے صدر ہوں گے۔ سرکوزی کو 1 لاکھ یورو جرمانے کی سزا بھی سنائی گئی ہے۔ پیرس کی عدالت نے سرکوزی کو کرپشن اور دیگر الزامات سے بری کر دیا۔ سرکوزی نے خود پر عائد الزامات کی تردید کی ہے، ان کے پاس سزا کے خلاف اپیل کا حق موجود ہے۔